मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सूरह बकरा आयत नंबर जो है वो 144 ही सिर्फ हम पढ़ेंगे, क्योंकि किबले की तब्दीली पे थोड़ी सी जो है वो रोशनी डालनी पड़ती है। तो फिर जो है वो मैं नहीं चाहती कि लेक्चर सुनने के बाद जो है वो बोरियत का एहसास हो, थोड़ा और मुख्तसर और वैलिड बात हो। तो जो है कल की वीडियो में हमने ये देखा, ये पढ़ा, ये समझने की कोशिश की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए तलीमात को हम तक पहुँचा रहे हैं। और किबले की तब्दीली की बात को हमने फॉलो किया कि पहले किबला था बैतुल मुक़द्दस, लेकिन बाद में बैतुल्लाह को किबला बना दिया गया। और उस पर यह भी बता दिया गया कि किबले की तब्दीली किन लोगों पर मुश्किल होती है, जिनके ईमान कच्चे होते हैं, और जिनके ईमान पक्के होते हैं उनके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तलीमात को फॉलो करना मुश्किल नहीं होता। तो अहले बैत तहार का दामन कभी ना छोड़िए, और कुछ भी जो है वो कर रहे हो, अहले बैत तहार के दामन को पकड़ने के ज़रिए ही बुराइयों से हम रुक सकेंगे। और बुराइयां जो है, ये नहीं होता कि अहले बैत का नाम लेकर के कुछ लोग ऐसी बुराइयां करते हैं फिर कहते हैं अल्लाह माफ़ कर देगा। इस दामन पकड़ने का ये मकसद नहीं है कि दानिस्ता तौर पर हम गुनाह करें। दामन पकड़ने का मकसद ये है कि हमारा तज़किया नफ़स हो जाए, जैसा कि दुआए इब्राहीमी के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ज़हूर की दुआ की है, आप उस वीडियो को देख लीजिए कि उसमें किस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तज़किया नफ़स के लिए जो है वो एक रसूल मांगा है। तो हमारा अगर आज तक तज़किया नफ़स ही नहीं हुआ तो हम जो है सामीन कब तक, कितनी को हमारी उम्रें हैं जो हम तज़किया नफ़स के लिए मज़ीद जो है हमें उम्र जो है वो दोबारा मिल जाएगी? क्या ऐसा मुमकिन है? कतई मुमकिन नहीं है। इसी उम्र के अंदर हमने सारे काम करने हैं। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कद नरा तकल्लुबा वजहिका फिस समाए, हम आपको बार बार आसमान की तरफ मुंह करते हुए देख रहे हैं। फलानुवल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, बस अब हम आपको इसी किबले की तरफ फेर देते हैं जिसे आप पसंद करते हैं। फवल्ले वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम, अब आप अपना रुख मस्जिदुल हराम की तरफ करें। वहैसो मा कुंतुम फवल्लु वजूहकुम शत्रहु, और तुम लोग जहां कहीं भी हो इसकी तरफ रुख करो। व इन्नल लज़ीना ऊतुल किताबा ला यालमूना अन्नहुल हक्को मिर रब्बिहिम, और अहले किताब इस बात से अच्छी तरह वाकिफ हैं कि ये इनके रब की तरफ से हक पर मबनी फैसला है। व मल्लाहु बेगाफिलिन अम्मा यामलून, और जो कुछ वो कर रहे हैं अल्लाह इससे गाफिल नहीं है। ये हो गया हमारा तर्जमा। अब हम करेंगे इसकी तफसीर यानी तशरीह। तो आप तर्जमा गौर कीजिए। हम कद नरा, अलबत्ता तहकीक या हम नरा देख रहे हैं, तकल्लुबा उठाना, वजह का अपने आपके चेहरे का, फिस समाए आसमान की तरफ। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब की जो अदा है उसको देख रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, अब नमाज़दार है, नमाज पढ़ रहे हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत नमाज में है। और हालत नमाज में जो है रवायात में है कि ज़ोहर की नमाज का वक्त था। तो ज़ोहर की नमाज का अगर वक्त है तो आप आसमान की तरफ दुराने नमाज जो है वो देख रहे हैं, बार बार आसमान की ज़ाहिर नमाज शुरू है। अब 2 रकतें जो हैं वो इसी आलम में पड़ी गई हैं कि आप चेहरा अनवर बार बार हालत नमाज में आसमान की तरफ उठा लेते हैं। और अल्लाह ताला जो है, अल्लाह कितना करीब है अपने हबीब के। अगर हम हबीब की बात नहीं मानेंगे तो आप देखो तो सही ना अल्लाह हमसे कितना नाराज़ होगा। तो आसमान की तरफ जब मुँह करते हैं तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि आप मुँह आसमान की तरफ कर रहे हैं, चेहरा अनवर अपना वजह का के मानी मैं लेती होती है, मुंह नहीं कहती होती चेहरा।
تو آپ بھی اس ترجمے میں اگر میں نے منہ جو ہے لکھوا دیا ہے غلطی سے تو آپ اس کو چہرہ کر لیجئے۔ ہم آپ کو بار بار آسمان کی طرف چہرہ کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، تو کیونکہ منہ ایک کامن ورڈ ہے، چہرہ بہترین ورڈ ہے، تو یہ ہے کہ بار بار جب آپ آسمان کی طرف کرتے ہیں تو ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ اب اللہ رسول کے دل کی بات کو جانتا ہے کہ آقا کریم چاہتے ہیں کہ بیت المقدس کی طرف منہ نہ ہو، میرا اپنا قبلہ ہو، جو میرے یعنی کہ جد نے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، جنہوں نے میرے یعنی کہ جد نے محنت کی اور بیت اللہ کو بنایا، میرا چہرہ اسی کی طرف ہو۔ اب اس بیت اللہ کی طرف چہرہ کرنے کی، اپنے جد کی بنائی ہوئی جو ان کی نشانی تھی ادھر منہ کرنے کی، کس کی خواہش تھی؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم آپ کا چہرہ جو ہے اوپر اٹھانا جو ہے بار بار دیکھ رہے ہیں، تو آپ کی خواہش کے مطابق ابھی کچھ 2 رکعتیں پڑھ لی، چہرے کو دوسری طرف حکم ہوا، جس پر آپ راضی ہو ادھر کو ترزاہا، قبلتن ترزاہا۔ ترزاہا کا مطلب ہوتا ہے جس قبلے پر رسول راضی ہے۔ مجھے نہیں لگتا اس سے بڑھ کر ہمیں کوئی سمجھنے کی ضرورت ہے، نبی کی رضا اللہ کی رضا ہے، ثابت ہو گیا۔ نبی کی رضا کس کی رضا ہے؟ اللہ کی رضا۔ اگر آپ سے پہلے نبی راضی ہوں گے تو آپ سے اللہ راضی ہوگا، ہم سے پہلے نبی راضی ہوں گے تو اللہ راضی ہوگا، تو اگر نبی راضی نہیں ہے تو اللہ بھی راضی نہیں ہے۔ رضائے مصطفیٰ کے ذریعے اللہ کی رضا تک ہم نے پہنچنا ہے۔ تو اب فَلَا نُوَلِّيَنَّكَ، فا پس ہم جو ہیں وہ پھیر دیں گے کا آپ کا چہرہ، آپ کو پھیر دیں گے، قبلتن اس قبلے کی طرف ترزاہا جس پر آپ راضی ہیں۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بول کے تو کچھ نہیں کہہ رہے، دل میں ایک خواہش ہے کہ جو میری جد نے محنت کی ہے اس میں محنت کو جو ہے اجاگر کروں، اس کی طرف لوگوں کی توجہ کرواؤں۔ تو اب اللہ کو یہ ادا جو تھی جد کی، وہ جو نشانی تھی جو اللہ کی طرف سے ان سے کام لیا گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ کو ظاہر ہے خلیل اللہ کا جو کام تھا وہ ظاہر ہے پسند آیا، تبھی تو جو ہے وہ آب زمزم کا واقعہ بھی آگے جا کے جہاں حج کا وہ آئے گا واقعہ، اس کے ساتھ بتاؤں گی کہ صفا مروہ جو ہے وہاں کیا ہے، کن کن کے بندوں کی رضائیں مل کر اللہ کی رضا بنتی ہے۔ تو جس پر آپ راضی ہیں اس کی طرف جو ہے ہم آپ کو پھیر دیں گے۔ اب راضی کس پہ ہیں؟ فَوَلِّ وَجْهَكَ، پس آپ کر لیں، پھیر لیں، حالت نماز میں پھیر لیں، وجہ کا اپنا چہرہ، پس آپ پھیر لیں، کر لیں اپنا چہرہ کدھر؟ مسجد الحرام کی طرف۔ مسجد الحرام کسے کہتے ہیں؟ بیت اللہ کو، بیت اللہ کو مسجد الحرام کہتے ہیں، اسی کا نام جو ہے مسجد الحرام ہے۔ تو ادھر یعنی اپنا جو ہے وہ رخ کر لیجئے، مسجد الحرام کی طرف کر لیں، وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ، وَحَيْثُ اور جدھر سے بھی نکلو۔ اب یہ آرڈر لگ گیا، یہ پوری دنیا کا قبلہ بنا دیا گیا۔ وَحَيْثُ جدھر سے بھی تم نکلو، مَا كُنْتُمْ، ما جس جگہ سے بھی تم آؤ گے تو کیا کرو گے؟ فَوَلُّ، تو پھیرا کرو گے، منہ کرو گے، رخ کرو گے، چہرہ کرو گے، وجوہکم، تم اپنے چہروں کو شطرہ اسی سمت کی طرف، یعنی جدھر سے بھی 4 چفیرے سے تم آؤ گے، ساری دنیا کے لیے حکم لگا دیا کہ جدھر سے بھی آؤ گے منہ چہرہ اپنا کدھر کرنا ہے؟ مسجد الحرام کی طرف۔ یہ ایک ہو گیا ہمارا جو ہے مساوات بھی اس میں آ جاتی ہے اور ایک ڈائریکشن بھی آ جاتی ہے۔ تو پھر جب قبلہ ایک ہے، نبی ایک ہے، کتاب ایک ہے، اللہ ایک ہے، تو مسجدیں کیوں اتنی ہیں؟ کبھی سوال نہیں اٹھا۔ روزے کے ٹائم کیوں فرق سے ہیں؟ نمازوں کے اوقات کیوں فرق سے ہیں؟ کیوں فرق ہیں جب ساری چیزیں ایک ہیں؟ یہ اس لیے کہ لوگوں نے اپنی اپنی دکانداریاں کھول لی ہیں، تھوڑے تھوڑے فرق کے ساتھ۔ کسی نے صرف حدیث کو پکڑ لیا، اہل حدیث بن گیا، کسی نے صرف
सुनी सुनाई बात को पकड़ लिया, वो सुन्नी बन गया। सुन्नी के अंदर देखो कितने कितने फिरके हैं, अहले हदीस के अंदर कितने फिरके हैं, अहले तशीह के अंदर कितने फिरके हैं, देवबंद के अंदर कितने फिरके हैं, ईसाईयत के अंदर कितने फिरके हैं। हर एक के अंदर थोड़ी थोड़ी तब्दीली के साथ फिरका जो बंदी हो चुकी है। तो ये फिरका बंदी वाली वीडियो भी आप देख सकते हैं कि फिरके को जब आपने फॉलो करना है तो दोबारा सुनेंगे, तो आपको जब मैच कर करके सुनेंगे तो आपको वीडियो ज़्यादा फ़ायदा देगी। कुरान पढ़ने का मकसद क्या है? आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि अल्लाह ने कुरान में आपको क्या कहा है। इसलिए पीछे से मैच करके थंबनेल के जरिए आपको कहती हूं कि आप बार बार मैच करके सुनोगे, आपको सूरह बकरा शरीफ के अंदर क्या है ज़बानी याद हो जाएगा। आपको फिर पूछना नहीं पड़ेगा कि क्यों ना मरने वाले के कान में फूंके, क्यों जो है वो उसको ना हम साले सवाब करें। सवाल ख़त्म हो जाएगा जब आप मला के सारे थंबनेल्स को देख करके आप साथ मैच करके पढ़ेंगे तो उलझने दूर हो जाएंगी। अब सब लोगों ने क्या करना है, जिधर से भी आए चेहरा किधर करना है, मस्जिद अल हराम की तरफ, बैतुल्लाह की तरफ चेहरा करना है। और जो है अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वह इन अल्लाज़ीना उतुल किताबा, जिन लोगों को ये किताब दी गई है, जिन लोगों को ये किताब, कौन सी किताब? ये कुरान मजीद। व इन अल्लाज़ीना उतुल किताबा, बड़ी तवज्जो की तालब हूं, जिन लोगों को ये किताब कुरान मजीद दी गई है वो जानते हैं कि ये किबला जो है, इसका मतलब है इस किताब में उस वक़्त नबी को जिन्होंने देखा सारे सहाबी बने ना, पीछे खड़े होने वाले सारे सहाबी थे ना। तो अब ये बात किन से हो रही है? सहाबियों से ही हो रही है ना। अब सहाबियों के नाम पे, लफ्ज़ों पे लड़ना छोड़ दे, सिर्फ 2-4 सहाबी नहीं होते। अब यहाँ देखिए पीछे सहाबी हैं, लेकिन वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फिरने के साथ, बैतुल्लाह की तब्दीली के साथ वो नहीं फिरे, वो उधर ही खड़े रहे हैं। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिनको किताब दी गई है उनको पता है अन्नहुल हक़्क़ो, के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर हैं। नबी हक है, पहले नबी को हक मानेंगे तो नबी की बात हक होगी। अल हक़्क़ु मिन रब्बे का, हक अल्लाह की तरफ से है। फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, तुम शक करने वालों में ना हो जाओ। पता चला कि हक से मुराद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक है। आपको फॉलो करना है और आपकी तालीमात को फॉलो करना है और किताब कुरान मजीद को फॉलो करना है। हमारी बड़ी क्लियर चीज़ हो गई है, अल्लाह ने क्लियर कर दिया है। जिनको किताब दी गई है उनको पता है जो नबी कर रहा है वो ठीक कर रहा है, जो आका कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, जो मेरी आंखों की ठंडक कर रही है, मेरी सरकार कर रही है मेरे लिए, मेरे अवाम के लिए, दुनिया के लिए, मखलूकात के लिए, आलमीन के लिए, वो ही ठीक है और मुझे उसी को फॉलो करना है। मुझे, क्योंकि मैं जिनको अपना गवाह मानती हूँ, जिनकी मैं गवाही देती हूँ, मैं कहती हूँ इशहादु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो सुकून मुझे मिलता है तो उनकी गवाही जो है मेरे लिए इतनी अहमियत की हामिल है, तो उनकी ज़ात पहले हक होगी। तो किसकी ज़ात है? आका की ज़ात को क्या है? हक। और अगर आपका कुरान पे ईमान है तो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को हक मानिए, और अल्लाह ताला गाफिल नहीं है। अब इसमें एंड करती चलूँ मैं, यानी वीडियो एडिट करते हुए रिक्वेस्ट करूँगी कि इसमें ये ज़रूर डालें कि जो 11वीं शरीफ के ख़त्म के हवाले से एक जो हैं वो मौलवी साहब हैं, वो कहते हैं कि जो है ना 11वीं शरीफ, ये शेख अब्दुल कादर जिलानी क्यों दिलवाते थे? वो 11 दिन दिलवाते रहते थे 11 बीवियों के नाम पे। भी खानी है ते दुए भी खाना है, ते पता है किया क्यों नहीं है? सारे दादे 11वीं वाला क्यों आने? खाली जो भी ना गरम करया करो, उस बड़ा बड़ा दादा है इसलिए कोई इल्म भी रखा करो। 11वीं वाला इस वास्ते आ रहे मैं ठंडे यख हो वैसो जेड़े इसना इनकार कर रहे 11वीं ने लफज तू हुजूर नी अज़वाजे मुताहरात 11
سن کے نو آج تو بعد اگر کوئی بیان کرسی تے میرا بیان سن کے بیان کرسی. ایک جگہ اور پہلے میں بیان کرتا ہے حضور نے ازواج مطہرات 11 آئیاں. حضرت غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ہر بیوی نے ختم دیوانے ہیں 11 پورے ترتیب نہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بیویاں نہ ختم دیوانے ہیں. اس واسطے 11ویں میں پیر مشہور ہو گئے. وہ کہتے ہیں کہ 11 بیویاں تھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور وہ ہر روز ایک بیوی کا ختم دلاتے تھے. اب کیا صحابہ کرام کو یہ طریقہ نہیں آیا تھا کہ نبی کی ازواج کی تم لوگوں نے یعنی کہ اس طرح کاؤنٹنگ شروع کر دی اور اس طرح ختم شروع کر دیے اور یہ یعنی یہ پھر 11ویں کو اہمیت دے دی اور اس طرح چیزوں کو غلطی پر لے آئے. اب ازواج کو چھالنا شروع کر دیا کہ ان کے نام کے 11ویں پکاتے تھے. کوئی کہتا ہے کہ جو ہے وہ بادشاہ حسین کی جو ہے وہ نسبت سے وہ 11ویں پکاتے تھے. جو چیزیں آپ کو شور میں ڈال دیں ان کو چھوڑ دو, جو غلطی پر لے ہیں ان کو چھوڑ دو, اور جو آپ کو درست کریں درست رہنمائی دیں ان کو کرو. کیوں چاولوں کی دیگ پہ جو ہے وہ نئے نام رکھنے ہیں؟ غریبوں کو کھلا دو اور دعا کر دو, اللہ ویسے قبول کرے گا ہر چیز. اب جب ہم قربانی دیتے ہیں ہم لے کے آتے ہیں بکرا سنت ابراہیمی پہ, اور اس کو سنت ابراہیمی سے لے کے سنت محمد رسول اللہ تک لانا ہوتا ہے. اور اس کے بعد ہم کیا تکبیر پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ اللہ اکبر, یعنی کہ پہلے ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نام پر ذبیحہ دے چکے ہیں, پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذبیحہ دے چکے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہلے اپنا بیٹا لٹایا, اللہ نے اس کی جگہ اللہ نے آسمان سے ذبیحہ دیا. اسی طرح کربلا میں بیٹا شہید ہو گیا, میرے آقا کا بیٹا شہید ہو گیا. تو یہ ذبیحوں کی پہچان پہلے کرنے ضروری ہوتی ہے. تو اس لیے لوگوں کی سنی سنائی باتوں پہ ازواج کے نام پہ یعنی دیگ چڑھانا اور ازواج کے نام پہ 11ویں شریف کا نام متعارف کرانا, اللہ سے ڈریے, اللہ سے ڈریے. جو رسول نے نہیں فرمایا اس کو مت رائج کیجئے, اور آپ سنی سنائی باتوں پہ مت 11ویں شریف کی دیگ کو اپنے لیے جو ہے وہ باعث برکت جانیے. نہیں, آپ نئے نام نہیں رکھیں گے, آپ شیخ عبد القادر جیلانی کا نام رکھ کے نہیں کریں گے, آپ اللہ کا نام رکھیں گے. بھلے کہ آپ 11ویں شریف والے دن پکا رہے ہوں, لیکن نام کس کا ہوگا؟ اللہ کا. آپ 10 کو پکاؤ, 11 کو پکاؤ, 12 کو پکاؤ, کسی دن بھی پکاؤ, آپ اللہ کے نام کی نیاز پکا سکتے ہو. غربا کو کھلاؤ. اگر اپنے گھروں میں پلیٹیں بانٹنی ہے یا کوئی اس طرح کرنا ہے تو پھر وہ تو پہلے روز ہم پکاتے ہیں اور اپنے عزیزوں کو بھی دیتے ہیں اور کھلاتے بھی ہیں. تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور میری بات کی سمجھ آئے گی کہ ہم نے یعنی کہ ان لوگوں کے پیچھے نہیں لگنا, قرآن کے پیچھے لگنا ہے. تو 10ویں کو بھی اللہ کی ہر دن اللہ کا دن ہے, ہر وقت اللہ کا وقت ہے. اللہ سے نسبت دو چیزوں کو. محمد و آل محمد پہ درود پڑھتے ہو, ان کی نسبت رکھو, ان کی نسبت سے اللہ کی محبت, یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے اہل بیت کی محبت جو ہے وہ اللہ کی محبت ہے. اب جن کی محبت اللہ کی محبت ہے ان کی محبت میں پکا لو, لیکن ہمیں نئے نام رکھنے ہیں, ہمیں نئے ناموں سے بچنا ہے اور اللہ کا نام رکھنا ہے. صدق اللہ العلی العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.